Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear student. I am Muhammad Isaq, faculty member of chemistry, Oxford Education Academy, Barkhela. Dear student, the 9th class chemistry second chapter mung shuru karo wa ki last topic zamung Dalton atomic theory wa zamung nane topic Rutherford atomic model. Dear student, da yaad saate Rutherford atomic model pa zaiba andi tasu to discovery of nucleus hum ratile shi da same term di ya planetary model of atoms da hum ratile shi no Rutherford atomic model, discovery of nucleus and planetary model of atom are the same term. No badi bata so confuse ke gaina da over details sarvasta ko mang discuss ko. Now dear students, among non-contents chikam di the topic like among Rutherford experiment ko और observation and conclusion मको Rutherford चिकम experiment कई ताकि कि आगा observe कई और आगा observation पर base बांधे आगा conclusion से कई उदागा two topics बल्कि three topic ममनन सको the Rutherford atomic model आगा discuss को फागे वो brief discussion को तो बाकी राजू level history था शेयर the Rutherford atomic model या the planetary model of atom या discovery of nucleus history सरा. Now, in order to determine the internal structure of an atom, Rutherford performed an experiment in 1911 on the basis of which he presented his atomic model. पर 1911 के Rutherford ये experiment को दागा experiment पर base बांधे अगर atom ये model से को आगा present को और दागा model था मंग Rutherford atomic model हुई. बाकी first जमंग सरा Rutherford experiment है यानी Rutherford ची दागा मॉडल डिजाइन कवरो दफारा यानी दागा एटम्स चिकम मॉडल अगर डिजाइन करो अगर प्रेजेंट करो नो दे दफारा अगर यो एक्सपेरिमेंट करो नो लेवल बा आगा एक्सपेरिमेंट सको आगा क्लियर करो तो पे एक्सपेरिमेंट की Rutherford bombarded a thin sheet of gold foil with alpha particles. Rutherford यो gold foil रवागस्तु रसोनी यो thin sheet रवागस्तु फतरे रवागस्तु अवागई अल्फा पार्टिकल बांधे सको हिट को यानी अल्फा पार्टिकल ही पता थिन गोल्ड फाइल से करो बम्बार्ड. डियर स्टूडेंट दिलता यो क्वेश्चन एरेस की चे Rutherford गोल्ड फाइल वो यूज कर यानी द बल मेटल फाइल Rutherford वो यूज का हो चाहे गोल्ड यूज का हो तो आगे टू रीजन यो खुद गोल्ड मिलिबिलिटी से वाला यानी गोल्ड थिन शीट था इजीली ड्रा के दरिशी और पकार Rutherford यो थिन शीट हो यो नरे पत्रे हो जका द अल्फा पार्टिकल पेनिट्रेटिंग पावर यानी द मीडियम ना द वतलो पावर इंतई कम दे अगर यो फ्लैट सरफेस नशी हिट कवले और दागे ना अगर नशी वतले आगा नशी पार कवले यानी यो थिन शीट पकारो और गोल्ड की मिलिबिलिटी से वादा मिलिबिलिटी मतलब च गोल्ड यो नरी पत्रिता ड्रा के देलेजी तो पदे वजह गोल्ड सेलेक्ट को यो रीजन द्वेम रीजन दाऊ च गोल्ड जमंग सरा नोबल मेटल है सरे नोबल मेटल है लेस रिएक्टिव है और कम अल्फा पार्टिकल च बराजी दागा अल्फा पार्टिकल सर वदे इस किस्म केमिकल इंटरेक्शन न कई मतलब दा गोल्ड फाइल लेस रिएक्टिव है नो दे बस किस्म रिएक्शन दागा अल्फा पार्टिकल कम च राजी दे से कई हिट कई बम्बार्ड के दागे सर न कई नो पदी वजह हम तसे चलो को गोल्ड फाइल सेलेक्ट को नो सो रीजन तो गोल्ड फाइल सिलेक्शन दुआ यो तो गोल्ड फाइल मिलिबिलिटी से वाला दे थिन शीट ता ड्रा के देलेशी और थिन शीट न बे अल्फा पार्टिकल पास आना होतलेशी यो खबरा देम खबरा गोल्ड जमन सरा स्टेबल है इनर्ट है द गोल्ड फाइल बे जमन सरा अल्फा पार्टिकल सरा इस किस्म केमिकल इंटरेक्शन न गई नो स्टेबिलिटी और द मिलिबिलिटी पर वजह बांधे Rutherford से चलो को अगर गोल्ड फाइल सिलेक्शन हो को गोल्ड फाइल सिलेक्ट को बल जमन सरा he bombarded 20,000 alpha particles helium nuclei over the gold foil अगर 20,000 अल्फा पार्टिकल सकड़ अगाई हिट करो बम्बार्ड करो पता का गोल्ड फाइल बांधी और अल्फा पार्टिकल तैयार साथे हीलियम न्यूक्लियाई हम होय हीलियम +2 ओले वर्ते हीलियम न्यूक्लियाई होय सका शिद हीलियम पर न्यूक्लियस की द प्रोटॉन तादाद 2 दे द न्यूट्रॉन तादाद पे 2 दे और पर अल्फा पार्टिकल के हम 2 प्रोटॉन या 2 न्यूट्रॉन नो पर देवजा अल्फा पार्टिकल तमंग सवायु हीलियम न्यूक्लियाई वर्तवायु उस हीलियम +2 तो हम अल्फा पार्टिकल होय ओले वर्तवाय जके छि पे हीलियम पर एटम के 2 इलेक्ट्रॉन दी 2 प्रोटॉन दी 2 न्यूट्रॉन दी उसके दे हीलियम एटम न 2 इलेक्ट्रॉन इजेक्ट छि उजी दे नो बागा बने +2 चार्ज राजी और जस्ट दाग न्यूक्लियाई पाती की मीन छि कम इलेक्ट्रॉन और दाग ना एमिट छु होतल दी
सिर्फ न्यूक्लियस पाती शो कम के दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन और दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन अल्फा पार्टिकल के होंगी नो फदे वजह हीलियम न्यूक्लियाई तमंग अल्फा पार्टिकल वायु नो दर रिपोर्ट 20,000 अल्फा पार्टिकल से आगे बम्बार्ड करो आगे गोल्ड फाइल सको आगे पे हिट को आगे पे विश को The gold foil was so thin, its diameter was 0.00004 centimeter. The gold foil there that thin हो, और the diameter जिकम जाएगा 0.00004 centimeter हो. और thin gold foil पकार हो, यानी thin sheet पकार हो, जगह चिदा alpha particle penetrating power कम दे. Alpha particle दे plates is ना, अगर निशी होते ले, अगर निशी पार को ले, अगर पार ये thin sheet पकार हो नो पदी वजह आगस्ता हो गोल्ड फाइल आगस्ता हो जगह गोल्ड फाइल इंतहाई तीन शीट था यानी 0.0004 सेंटीमीटर्स डायमीटर वाला शीट था सके दे शीट ड्रा के दे ले यानी दोनों नरे शीट दे ना जोड़े दे ले शी कम चे बे पासान रगाल पार्टिकल सके हिट के बे दगाल पार्टिकल कर देना इजी पास की बल जमंग साथ द सोर्स ऑफ अल्फा पार्टिकल वाज अ रेडिएटिव एलिमेंट polonium in alpha emitter which was placed in a lead containers was the alpha particles chikam dei pakambani che gold foil daga radar port sakau hit kau bombard kau ba no daga alpha particle be the polonium na emit kedal yani polonium chikam dei da source zuriya wa daga alpha particle da para zaka che polonium alpha emitter dei the polonium the nucleus na alpha rays emit kigi और आगा एलिमेंट द कम एलिमेंट द एटम द अल्फा पार्टिकल इमिट की क्या खत्म अल्फा एमिटर वायु नो पोलोनियम अल्फा एमिटर नो द पोलोनियम सेलेक्ट करो यार द पोलोनियम द अल्फा पार्टिकल से की एमिट की क्या द वाला गोल्ड फाइल से के हिट के बाद गोल्ड फाइल ने अल्फा पार्टिकल से की पास की खुदा का पोलोनियम द पलेट कंटेनर की खोदो पलेट कंटेनर की वो ली खोदो पलेट कंटेनर के जके खोदो चलेट जमंग सरा लेट जमुंग सरा यो खो अल्फा एब्जॉर्ब कर दे अल्फा पार्टिकल ऐसे के एब्जॉर्ब कई तो दा अल्फा पार्टिकल बाखवा दे को अनस्केटर की बल्कि दा बस स्ट्रेट फॉरवर्ड पर टारगेट यानी गोल्ड फाइल से कई आगा हिट कई स्ट्राइक कई बा द गोल्ड फाइल वाज सराउंडेड विद अ जिंक सल्फाइड स्क्रीन फॉर द डिटेक्शन ऑफ द अल्फा पार्टिकल दा गोल्ड फाइल ने गियर चापेरा यो जिंक सल्फाइड स्क्रीन हो वो जिंक सल्फाइड चिकमदीदा फ्लोरेसेंट मटेरियल दी चिकला हों दे सारे मासी ओ पार्टिकल स्ट्राइक कीगी नो पदे ग्लो फियर कीगी आओ फदर बंदे स्पॉट पाती कीगी नो चिकला हों द अल्फा पार्टिकल द पोलोनियम ना यानी द रेडिएटिव सोर्स ना एमिट शी और गोल्ड फाइल पदे से शी हिट शी और द गोल्ड फाइल ना पास शी नो द गोल्ड फाइल ना गियर चापे चिकम जिंक सल्फाइड स्क्रीन देगाओ पदे स्ट्राइक कीगी और चाहे पति स्ट्राइक की वाल तब ग्लू अपेयर कीगी आल तब स्पॉट जुड़ीगी और उधर स्पॉट पर बेस बाने वगैरह दरपुर से गई ऑब्जर्वेशन में गई बल दमंग देयर वाज अ स्लिट इन द लिड प्लेट ऑन द पाथ ऑफ अल्फा पार्टिकल फ्रॉम व्हिच द अल्फा पार्टिकल पास टुवर्ड द टारगेटेड गोल्ड फॉइल डियर स्टूडेंट याद साथ है दादा पोलोनियम यानी अल्फा एमिटर ऑफ गोल्ड फॉइल पर मेंस की द लिड यो प्लेट होमो पकम की चे स्लेटो तो चिकला बहम द अल्फा पार्टिकल द पोलोनियम ने एमिट शो द पोलोनियम और द गोल्ड पमेंस की चिकम लिड प्लेट हो समझ सरा पता का लिड प्लेट की स्लेटो पता का स्लेट बने पता अल्फा पार्टिकल पास शो पर टारगेटेड गोल्ड फाइल में बाकी से शो हिट शो यो दाव समझ सरा एक्सपेरिमेंट तासो द दी डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन कतले शे नो दा रेड कतासो तखकारी नो दा अल्फा एमिटर दे दा ब्लैक बाग जमंग सारा लेट कंटेनर दे औ दा रेड कलर की चिकम तासो जमंग सारा यो बीम खकारी नो दा जमंग सारा बीम ऑफ अल्फा पार्टिकल्स दी दा येलो कलर मंग ता गोल्ड फाइल खै दा गियर चापेर मंग ता जिंक सल्फाइड स्क्रीन खै कम चे दा गोल्ड ना गियर चापेर से प्लेस शो दे प्रूफ दे डियर स्टूडेंट्स was यो शॉर्ट वीडियो एनिमेशन पर एक्सपेरिमेंटल वर्क तासो तखमा नागिन बाद बा स्तासु बजेन के क्लियर इमेज जोड़ शी द एक्सपेरिमेंटल वर्क मुबारक सो स्टे विद अस डियर स्टूडेंट्स तासु दा शॉर्ट वीडियो एनिमेशन कतले शी कंची दर प्रूफ एक्सपेरिमेंट तासु सके आवा शो गई now let me show you the experiment of Rutherford atomic models in animation
دغه بلیک لیټ کنټینر تاسو نه نو په دغه کې زموږ سره ریډیټیو سورس الفا ایمیټر کوم چې پولونیم دی هغه پروت دی دا غي یو بیم اپ الفا پارټیکلز کې هغه ایمیټ کیږي او دغه الفا پارټیکلز راځي او د په لار کې یو لیټ فلیټ پروت دی دغه لیټ فلیټ کې سلیټ دی دغه سلیټ نه دغه بیم اپ الفا پارټیکل پاس کیږي او هغه دا ګول فلیټ څخه کوي سټرایک کوي او د دې ګول فلیټ نه غیر چاپی د زنک سلفاید سکرین دی هغه په دغه الفا پارټیکل سکیږي لګي چې دغه الفا پارټیکل کله د ګول فایل نه شي پاس شي دلته یو بلو اپیر کیږي او د سره سره سپاټ هم پاتې کیږي او دا سپاټ نه بیر د پورت سیل کوي هغه ابزرویشن کوي دا ابزرویشن په بیس باندې هغه خپل ایکسپریمنټ کوي دا غي کنکلوژن دی تاسو کته شي کله چې هم دا بیم اپ الفا پارټیکلز ګول پلیټ سکی هغه سټرایک کی ټارګټ کی نه هغه الفا پارټیکل سکی هغه پاس کیږي په دې کې تاسو ریس کته شي چې سر ریس زموږ سره راوګو فایل نه سټریټ پاس کیږي چې په یو ویډیو څنګه باندې سکی ډیپلوډ کیږي او سر هم په دغه انګل باندې واپس بیک راځي به تاسو کته شي دغه ریډیټیو سورس چې کوم پولونیم په دغه لیټ کنټینر کې پروت دی هغه نه دیما الفا پارټیکل سکی ایمیټ کیږي دغه لیټ فلیټ کې دنه یو سلیټ دی دغه سلیټ نه غسي کیږي پاس کیږي ګول فایل باندې سټرایک کیږي د ګول فایل نه الفا پارټیکل سکی هغه پاس کیږي او دغه الفا پارټیکلز دا سرکولر زنک سلفاید سکرین څخه کوي هغه اټکې دلته ګلو هم اپیر کیږي سپاټ هم زموږ سره کیږي دا الفا پارټیکلز دلته چې سټیشن او سپاټ کیږي دا سپاټ په بیس باندې راپورټ دی ابزرویشن دی او دا ایو ابزرویشن په بیس باندې هغه څه چلوي هغه کنکلوژن دی دا زموږ سره انیمیشن د راپورټ چې کوم ایکسپریمنت کړو د ایټم ډیټرمینیشن لپاره دا یو شارټ ویډیو انیمیشن کوم تاسو وګورئ ها اوس observation and conclusions اوس دغه ایکسپریمنت په دوران کې رادرفورد څه ابزرو کړي او د ار یو observation په بیس باندې هغه څه کنکلود کوي څه کنکلوژن ورکړي ها most of the alpha particle 19900 out of 20000 pass through the gold file without any deflections کم alpha particles کم 20000 alpha particles چې رادرفورد په gold file باندې څه کړیو بمبارډ کړیو په دغه 20000 الفا پارټیکل کې 19900 الفا پارټیکل سټریټ فارورډ د ګوډ فایل نه شو هغه پاس شو نو دغه مبارک کې د دې ابزرویشن په باره کې رادرفورد دا کنکلود کړي چې موست اف د والیوم اکوپایډ باي ان اټم از امټي چې په اټم کې زیاتره والیوم سره هغه امټي دی نو په دې وجه دغه 19900 الفا پارټیکل سټریټ فارورډ پاس شو کچره دوی ته په لار کې څه پارټیکل راتلو نو هغه پارټیکل به دوی ته اپوزیشن اپر کاو او دوی دغه موشن به سټاپ کاو خو چون کې په ایټم کې زیاتره سپیس امټیو نو دغه ریز به سټریټ فارورډ د ګوډ فایل نه کېدل پاس کېدل او زنک سلفاید سکرین به پې هټ کېدو لګېدو دویم observation some alpha particle 8 out of 20000 were deflected through various angle په دغه 20000 کې 8 alpha particle داسې چې هغه په ویریس انګل سره څه شو ډیپلیکټ شو په ویریس انګل سره هغه ډیپلیکټ شو دا غي په باره کې رادرفورد دا کنکلوژن ورکړي چې the deflection of the rays was due to their passage near the positively charged central portion of the atoms he called that portion is nucleus هغه چې دا 8 الفا پارټیکل زکه په ویریس انګل سره ډیپلیکټ کیږي زکه چې دوی د اټم په سنټر کې یو پازیټیولی چارج پورشن دی او په الفا پارټیکل هم پازیټیو چارج دی او دوه سیمیلر چارجز یو بل ریپل کوي نو چې کله به دغه الفا پارټیکل د نیوکلیس سره نږدې پاس کېدو نو چې څونه به نږدې پاس کېدو نو هغه به دغه ریپلسیو فورس یې واو دی په یو لارج انګل باندې څه کو ډیپلیکټ کو او چې کله به دغه الفا پارټیکل د نیوکلیس نه لرې پاس کېدو نو چونکې په نیوکلیس هم پازیټیو چارج دی په الفا پارټیکل هم پازیټیو چارج دی خو دوی ترمنځ دا فاصله لږه ډېره وه نو چې کله به دا فاصله لږه ډېره وه نو بیا به دوی دغه انګل اف ډیپلیکشن ډیو ټو دیئر ویک repulsive interaction دوی ترمنځ به دغه repulsive interaction بل لږ ډېر کمزور او ځکه چې فاصله به سیوا شوه نو په سمال انګل سره به څه شو ډیپلیکټ شو نو د دې 8 الفا پارټیکل کوم چې په ویریس انګل سره ډیپلیکټ شوي وو د هغې ریزن رادرفورد دا ورکړو چې دغه 8 الفا پارټیکلز د نیوکلیس سره نږدې یا د نیوکلیس نه لږ وټې څه لرې پاس کېږي او د نیوکلیس چې دوی کله لرې یا لږ ډېر نږدې پاس کېږي نو چونکې په نیوکلیس هم پازیټیو چارج دی ځکه چې هلته پروټان وي او په الفا پارټیکل هم +2 چارج وي نو په دې وجه دغه پلس
positively charged nuclei او دغه positively charged alpha particle یو بل څه کوي ریپل کوي نو چې څونه نږدې دغه alpha particle نیوکلیس ته پاس کیږي نو هغه نه په لارجر انګل ډیپلیټ کیږي او چې څونه ته لري پاس کیږي نو هغه په سمالر انګل څه کیږي ډیپلیټ کیږي بل زمونږ سره only few alpha particle were bounced back at the same angle mean angle of incident i.e. 180 angles هغه چې سریس پکې داسې ومو لکه let 1 یا 2 rays چې هغه په incident angle باندې واپس په بیگ باندې رااله dear students داسې ولې وشو دا یاد ساتئ it was because of the collision of the alpha particle with the massive central portion of the atom which he named nucleus the total mass of the atom depend upon the nucleus هغه چې دا ځکه دغه یو یا دوه alpha particle هم په هغه انګل باندې په کوم انګل چې هغه alpha particle چې کوم هغه دغه ګولډ فایل څخه ویټ کړو په هغه انګل واپس رااله دا یو obvious experience هم دی چې کله هم یو لایټر object یو سپک object د درون object سره څه کیږي ټکراویږي نو دا سپک object واپس راځي اوس dear student alpha particle کې 2 پروټون دي او 2 نیوټرون دي او چې دا وکړه مطلب څه ټارګټ کو دغه ګولډ فایل نیوکلیای به ټارګټ کړه مطلب دغه ګولډ فایل د اټم نیوکلیس به کړه سکو ټارګټ کو نو اوس د ګولډ اټم نیوکلیس چې هغه سي زموږ سره هغه ماسیو د الفا پارټیکل مین الفا پارټیکل د ګولډ اټم د نیوکلیس نه سپک دی نو چې کله هم الفا پارټیکل د ګولډ اټم د نیوکلیس سره څه کیږي ټکراویږي نو هغه به واپس په بیگ باندې هغه څه کوي هغه به رتمبوي هغه به څه کیږي هم پاک انګل به واپس هغه څه کیږي ډیپلیکټ کیږي په کم انګل سره چې دغه الفا پارټیکل د ګولډ اټم د نیوکلیس سره څه شوی ټکراو شوی تاسو ډایګرام کې کته شي نو دا زموږ سره غلیټ کنټینر دی دغه پینک کلر کې تاسو ته فولونیم ښکاري دا بیم اف الفا پارټیکلز دي کوم چې دغه یلو کلر تاسو ته ښکاري دا ګولډ فایل دی په دې کې زیاتره ریس کې تاسو ګورئ سټریټ فارورډ څه کیږي وداوټ اني ډیفلیکشن پاس کیږي دغه 3 ریس کوم وګورو دغه په ویریس انګل ډیپلیټ کیږي ځکه چې هغه پیسج نیوکلیس ته نږدې یا د نیوکلیس نه لږ ډیر لري کیږي او د نیوکلیس ریپلسیو فورس د وجې دغه الفا پارټیکلز چې کوم دی هغه څه کیږي هغه ډیپلیکټ کیږي په ویریس انګل باندې دا ریس که تاسو ګورئ نو دا په بیگ باندې راځي ولې په بیگ راځي ځکه په بیگ راځي چې دا دغه ګولډ اټم د نیوکلیس څه کیږي ټکراویږي او چې کله سپک سیز د درون سیز سره ټکراویږي نو هغه په بیگ راځي هغه به واپس راځي ډیر سټوډنټ دا و زموږ نننی ټاپک دا به په نیټ کاپیانو کې ولیکئ میمورایز به هم کوئ نیکسټ ټاپک به زموږ main point of Rutherford atomic model and depict in Rutherford atomic model او هغه انتهایی important topic دی اکثر په ایگزام کې راځي چې write down main point of Rutherford atomic model یا defect of Rutherford atomic model so thank you so much stay at home and stay safe